जंग में 4 रोज का वक्फा यरगमालियों की रिहाई इसराइल ने मुआहदा मंजूर कर लिया। हमास की कैद से 50 खवातीन और बच्चों को रिहा किया जाएगा। इसराइली कैद से 150 फलस्तीनी रिहा किए जाएंगे। इसराइल की जंगी काबीना और सिक्योरिटी काबीना का इजलास हमास के साथ कैदियों की रिहाई मुआहदे की मंजूरी दे दी। इसराइल का वक्फे के बाद हमास के साथ जंग जारी रखने का ऐलान। हमास ने जंगबंदी में वक्फे का फैसला खुशाइंद करार दे दिया। गजा पर इसराइली फोर्सेस की वहशियाना बमबारी न रुकी, मजीद 80 फलस्तीनी शहीद। शोधा में हमास के सरबराह इस्माइल हानिया का पोता भी शामिल। नसीरात पनाह गुज़ीन कैंप पर हमले में 20 फलस्तीनी शहीद। इंडोनेशियन अस्पताल और कमाल उद्वान अस्पताल के अतराफ में भी बमबारी। सेहूनी फौज ने नाबलुस के बिलाता पनाह गुज़ीन कैंप में 17 साला नौजवान को शहीद कर दिया। शोधा की मजमूई तादाद 14,000 से तजावुज कर गई। गजा के तमाम अस्पताल गैर फाल हो गए। सऊदी वली अहद का तमाम ममालिक से इसराइल को हथियारों की फराहमी रोकने का मुतालबा। मोहम्मद बिन सलमान का ब्रिक्स इजलास से वर्चुअल खिताब। कहा, गजा पर हमले रोकने के लिए हर मुल्क इसराइल को हथियारों की फराहमी रोक दे। गजा पर इसराइली वहशियाना हमलों की भरपूर मसम्मत करते हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा, फौरी जंगबंदी की जाए, गजा में जारी इंसानी तबाही रोकी जाए। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का ब्रिक्स ममालिक से इसराइल से ताल्लुकात ख़त्म करने का मुतालबा। चीनी सदर ने कहा, मसले के मुनसिफाना हल के बगैर अमन मुमकिन नहीं। जनूबी अफ्रीका की पार्लियामेंट ने इसराइली सिफारत खाना बंद करने के हक में वोट दे दिया। साइफर केस में जेल ट्रायल का रदम करार। चेयरमैन पीटीआई की इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला आ गया। साइफर केस में जेल ट्रायल का 29 अगस्त का नोटिफिकेशन का रदम करार। अदालत ने फैसले में कहा, साइफर से मुतालिक 29 अगस्त से अब तक जारी होने वाले तमाम नोटिफिकेशन का रदम करार दिए जाते हैं। काबीना की मंजूरी के बाद 15 नवंबर को जेल ट्रायल के नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा। जज ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की तैनाती दुरुस्त करार दे दी गई। और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ तमाम शवाहिद और सबूत पेश। शिकायत कुनंदगान के दलाइल मुकम्मल। जस्टिस मुज़ाहिर को शो कॉज होगा या रेफरेंस खारिज, काउंसिल आज फैसला करेगी। अहम और हतमी इजलास दोपहर 3 बजे होगा। एविलफील्ड और अजीजिया रेफरेंसेस के खिलाफ अपीलों पर समाअत। नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। अदालत ने समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। अपीलों पर 27 नवंबर को दलाइल तलब। चीफ जस्टिस ने नैब से पूछा, आपको कितना वक्त दरकार होगा? नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा, हमारे दलाइल आधे घंटे के होंगे, हमें सिर्फ कानूनी नुकात सामने रखने हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, जरूरत पेश आई तो रोजाना की बुनियाद पर समाअत करेंगे। अदालत के बाहर मतवालों की नवाज शरीफ के हक में शदीद नारेबाजी। सहाफियों से मुख्तसर बात करते हुए नवाज शरीफ ने कहा, काबर मानिका ने जो बातें की, इसके बाद चेयरमैन पीटीआई को रियासत मदीना का नाम नहीं लेना चाहिए। जो बातें उन्होंने की हैं, मेरे नहीं ख्याल कि इसके बाद रियासत मदीना का नाम लेना चाहिए था। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ तमाम शवाहिद और सबूत पेश। शिकायत कुनंदगान के दलाइल मुकम्मल। जस्टिस मुज़ाहिर को शो कॉज होगा या रेफरेंस खारिज, काउंसिल आज फैसला करेगी। अहम और हतमी इजलास दोपहर 3 बजे होगा। जस्टिस सरदार तारिक मसूद के खिलाफ जुडिशल काउंसिल में शिकायत का मामला। शिकायत कुनंदा से सवाल और जवाब पब्लिक कर दिए गए। काउंसिल ने शिकायत कुनंदा आमना मलिक से 23 सवालात पूछा, क्या आप एडवोकेट अजहर सिद्दीक को जानती हैं? आमना मलिक ने कहा, जी हाँ। सवाल किया, आपके शौहर अब्दुल मलिक अजहर सिद्दीक एडवोकेट के जूनियर एसोसिएट हैं? इसका जवाब भी हाँ में दिया गया। सवाल पूछा, शिकायत ड्राफ्ट किसने की? जवाब में कहा गया, मेरी टीम ने। काउंसिल ने पूछा, क्या आप जस्टिस सरदार तारिक मसूद के दिए गए जवाब से मुतमईन हैं? जवाब में आमना मलिक ने कहा, मुकम्मल मुतमईन हूँ। कराची समेत सिंध में पीपल्स पार्टी के खिलाफ नई सफबंदियां। एमक्यूएम और नून लीग के दरमियान सीट एडजस्टमेंट पर कमेटी का पहला इजलास आज होगा।
اجلاس دوپہر 2 بجے مسلم لیگ ہاؤس میں ہوگا۔ دونوں جماعتوں کے درمیان ورکنگ ریلیشن شپ اور دیگر معاملات پر گفتگو ہوگی۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں کمیٹیاں اپنی اپنی تجاویز ایک دوسرے کو دیں گی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں انتخابات میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور دیگر معاملات طے کیے جائیں گے۔ عوام نے مہنگائی لیگ کا چہرہ دیکھ لیا، شیر تو بل نہیں نکلا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے پھر مسلم لیگ نون کو نشانے پر رکھ لیا۔ دیروالا میں جالوں سے خطاب میں کہا، سیاسی مخالفت کو دشمنی میں بدل چکے ہیں۔ ان لوگوں کو گھر بچھانا ہے جو 2 یا 3 بار وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ لاہور کے سیاستدان کا مسئلہ ہے، نہ کھیلوں گا نہ کھیلنے دوں گا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں فروری میں برف باری ہوگی، الیکشن آگے کر دیں۔ الیکشن گرمی میں ہو یا سردی میں، جالے ہر وقت تیار ہوتے ہیں۔ حکمرانوں کو احساس نہیں عوام کن مشکلات سے دوچار ہیں۔ ہماری مخالف مہنگائی، غربت اور بے روزگاری ہے۔ دوسری جماعتوں کا ارادہ نہیں ہے کہ وہ عوام کی خدمت کریں۔ بلاول نے بزرگوں سے متعلق بیان اپنے والد کے لیے دیا ہے۔ سیاست بچوں کے حوالے نہیں ہونی چاہیے، بچے اور بڑے کی بات میں فرق ہوتا ہے۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا جواب۔ نواز شریف سے ملاقات کے بعد نون لیگ کے ساتھ چلنے کا اعلان۔ کہا، بلاول نہیں جانتے ہم نے ماضی میں کیا کچھ دیکھا اور سنا۔ ہم نے پیپلز پارٹی کے خلاف انتہا پسندانہ رویہ اختیار نہیں کرنا۔ آئندہ الیکشن کو متنازع نہیں کرنا چاہتے۔ پاکستان اب متنازع الیکشن کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ملک کے خلاف اب بھی سازشیں ہو رہی ہیں، طے کر لیا نون لیگ کے ساتھ چلیں گے۔ بلاول صاحب آج سے 10 دن پہلے اپنی حکومت بنانے کی بات کرتے تھے، اب وہ مخلوط پہ آ گئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے 10 دنوں میں وہ مان لیں گے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت بنے۔ کسی زمانے میں ہم نے بھی ضرور کی ہوں گی باتیں، لیکن پیپلز پارٹی کے دوستوں نے بہت جو ہے وہ باتیں کی۔ سوالات اور جوابات بلاول کی زبان میں نہیں دینا چاہتے۔ بلاول پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت آنے کا کہتے تھے، پھر مخلوط حکومت پر آ گئے۔ 10 دن بعد مان جائیں گے نون لیگ کی حکومت آ رہی ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ کے وار کہا، بلاول سے گزارش ہے سیاست میں اوئے کے کلچر سے ملک کو نقصان ہوا۔ سیاستدان لچکدار ہوتے ہیں، ماضی کے بیانات کو برداشت تو کرنا پڑے گا۔ یہ بھی کہا، سب دوستوں نے غیر مشروط نون لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ یہ دوست اپنے حلقوں میں مضبوط ہیں، جیت کے دکھائیں گے۔ میری اطلاعات کے مطابق خاور مانیکا کی باتیں درست ہے۔ چیئرمین PTI کا مستقبل عدالتیں طے کریں گی۔ طلال چودھری بولے، لیول پلینگ فیلڈ کی ضرورت سب سے زیادہ نواز شریف کو ہے۔ سہولت کی بات کرنے والے نواز شریف کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ سائفر کیس بنانے کا مقصد چیئرمین PTI کو سزائے موت دینا ہے۔ بہن علیمہ خان کو خدشہ۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا، چیئرمین PTI نے بتایا نیب والے تفتیش کے لیے آتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ آج بھی جیل میں کچھ غیر ملکی گئے، وہ چیئرمین PTI کو ملنے نہیں آئے تھے۔ اگر انصاف کے تقاضے پورے نہ کیے گئے تو امریکہ میں ڈونلڈ لو کے خلاف کیس کریں گے۔ بلے کے نشان پر الیکشن لڑیں گے، چھوڑنے والے سب واپس آئیں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کا دعویٰ۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں کہا، شریف برادران انتظامیہ کے ذریعے ووٹ مانگ رہے ہیں، دفاتر سیاسی کام کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کو صورتحال کا نوٹس دینا چاہیے۔ یہ بھی کہا، خاور مانیکا کو اپنے گھر کا پردہ چاک نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جب چیئرمین PTI وزیر اعظم تھے اس وقت انٹرویو کیوں نہیں دیا؟ پاکستان پیپلز پارٹی میں جو شمولیتیں ہو رہی ہیں اس کے بعد اتنا سٹ پٹا جانا MQM کا، یہ اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو شہر میں مقبولیت ہے اس سے پریشان ہیں۔ یہ جو آپ دھمکیاں دے رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں، خوف و راز پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ نہ کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی شہر میں مقبول ہو رہی ہے اور آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی شہر کی سب سے بڑی جماعت ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے خالد مقبول کو متحدہ کا بے بس کنوینر قرار دے دیا۔ سعید غنی نے MQM کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ کہا، مصطفیٰ کمال نے MQM کو ہائی جیک کر لیا۔
MQM اب कठपुतली बन चुकी है। मुर्दा घोड़े में जान डालने की कोशिश की जा रही है। MQM वाले झूठी खबरें फैलाना बंद करें। MQM के कई रहनुमा पीपल्स पार्टी में शामिल। शमूलियत इख्तियार करने वालों में अली राशिद, मिर्जा खलील बेग, वसीम कुरैशी और दीगर शामिल। MQM के अली खुर्शीदी का जवाब, कहा पीपल्स पार्टी ने 15 साल से सूबे में करप्शन का बाजार गर्म किया हुआ था। आइंदा इलेक्शन में इनको अपने करप्शन के दरवाजे बंद होते नजर आ रहे हैं। ये लंदन के बाइकआउट का सहारा ले रही हैं। सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। पाकिस्तानी हज और उम्रा ज़ायरीन के लिए इंतजामात के मुआहदे की मंजूरी। रवां बरस पाकिस्तान से आज़मीन हज का कोटा 1,79,210 मुकर्रर। वज़ीर पंजाब का गुजरांवाला में 4 प्रोजेक्ट्स का ऐलान। सब्जी मंडी और गवाला कॉलोनी बनाई जाएगी। मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत गुजरांवाला में पंजाब काबीना का इजलास। 2 मॉडल कब्रिस्तानों की मंजूरी। डस्का में पंजाब यूनिवर्सिटी के कैंपस की भी मंजूरी। मोहसिन नकवी कहते हैं लाहौर गुजरांवाला एक्सप्रेसवे जनवरी तक मुकम्मल हो जाएगी। फीफा वर्ल्ड कप के क्वालिफाइंग होम मैच में भी पाकिस्तान को शिकस्त। ताजिकिस्तान की टीम ने एक के मुकाबले में 6 गोल से हरा दिया। पाकिस्तानी टीम ओए मैच में सऊदी अरब के हाथों भी शिकस्त खा चुकी। अगला मैच मार्च में उर्दन के साथ होगा।